रहीम अस्सलाम वालेकुम। हालात हाज़रा के हवाले से पीटीआई का एक नया दुख सामने आया है और वो नया दुख ये है कि भारत से उन्होंने शिकवा किया है कि आपकी वजह से जनरल हाफिज़ आसिम मुनीर हीरो बन गए हैं। ये इसकी दिलचस्प तफसील है। और फिर इसी के साथ जुड़ा हुआ मामला ये है कि भारत की सालसी मुहिम क्यों नाकाम हुई, पाकिस्तान ने नाकाम की या भारत की किस्मत इन दिनों ठीक नहीं जा रही। और मुझे तो लगता है कि नरेंद्र मोदी नहीं बल्कि भारत भी साड़ सत्ती की लपेट में आ गया है और गिलगित मौत का किला बन गया है। और फिर ये है कि उमर अयूब को मशवरा है कि अपने मनहूस दादा को याद करो, बेसर बेपैर की हाँकने के बजाय उसकी याद अगर करोगे तो कुछ वक्त का मसरफ़ बेहतर हो जाएगा। ये 4 पॉइंट है, लेकिन इब्तिदा में थोड़ा सा ज़िक्र इस बात का कि पाकिस्तान ने जो सबूत दिए हैं ISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस में भारत की दहशतगर्दी के किस तरह लोगों को पैसे देकर दहशतगर्दी के लिए भिजवाया गया, एतराफ़ात, ऑडियो टेप, दूसरी दस्तावेजी सबूत सारे इंटरनेशनल मीडिया के सामने रखे गए हैं। और यूँ भारत की वो सारी मुहिम जो पहले ही नाकामी से दो चार थी, मज़ीद नाकामी से दो चार हुई, बिलखसूस इस पस मंज़र में कि दुनिया ने इस बात को नोट किया है, इस बात का नोटिस लिया है, तवज्जो दी है इस बात पर कि जब पाकिस्तान ने ये पेशकश की कि पहलगाम के वाक़े की तहकीकात के लिए किसी भी थर्ड पार्टी से आप रुजू कर लें और एक गैर जानबदाराना तहकीकात हो जिसमें तावन के लिए हम तैयार हैं। ये भारत को पेशकश थी। भारत ने इस पेशकश का कोई जवाब ही नहीं दिया। अगर उसके पास पाकिस्तान के ख़िलाफ़ कोई सबूत होता तो वो ये पेशकश न सिर्फ ये कि कबूल करता बल्कि इसके मुतालबे में पहल करता। इसका ज़िक्र भी हमारे दूसरे पॉइंट में आएगा और वो बड़ा ज़रूरी पॉइंट है, इसलिए कि आलमी हालात और आलमी ताकतें बल्कि पूरी दुनिया भारत को किस नज़र से देख रही है और पाकिस्तान को किस नज़र से देख रही है, ये जानना बड़ा ज़रूरी है। इसमें ये चीज़ सामने आएगी। लेकिन पहले शिकवा इनके यूरोपी व्लॉगर, अमेरिकी और यूरोपी व्लॉगर्स के व्लॉग सुनकर हुआ कि भारत ने जो चाल चली है, जो काम किए हैं वो इतने अनाड़ीपन से किए हैं, इतनी जल्दबाजी में किए हैं, इतनी हमाकत से किए हैं और पाकिस्तान को इतनी धमकियाँ इस तरह से दी हैं, तो उसका नतीजा ये निकला है कि पाकिस्तान में हाफिज़ आसिम मुनीर साहब जो है वो हीरो बन गए हैं। इक़्तिदार पर उनकी गिरफ्त, हालांकि इक़्तिदार पर उनकी गिरफ्त नहीं है, इक़्तिदार के वो इत्तेहादी हैं, एक मखलूत निज़ाम। और अब ये कुल ढकी छुपी बात नहीं कि पाकिस्तान में एक हाइब्रिड निज़ाम चल रहा है और ये भी चलेगा। अच्छा है, ये बुरा है, लेकिन ये चलेगा। बहरहाल इनका कहना ये है कि इनकी वजह से हाफिज़ आसिम मुनीर साहब की आमरीयत, हाफिज़ आसिम मुनीर की डिक्टेटरशिप मजबूत हो गई है, उससे अवामी हमायत मिल गई है और PTI के अनगिनत दुखों में एक बहुत बड़े बल्कि शायद सबसे बड़े दुख का इजाफ़ा हो गया जिसकी वजह से इनकी कमर ही टूट गई है। और मैंने आपसे अर्ज़ किया था, बल्कि आपके दूसरे ज़राए से भी पता चल गया होगा कि PTI ने जो सर्वे कराए उनसे पता चला है कि PTI के जो हामी वोटर थे वो भी फ़ौज का साथ देने का ऐलान कर रहे हैं। तो PTI की कमर दोहरी तहरी होकर टूटी है, एकहरी होकर नहीं टूटी, 3 मकामात पर से इनकी कमर टूट गई है और बड़ी दुख के आलम में ये लोग अब विलाग कर रहे हैं। बल्कि इनमें से बहुत से व्लॉगर जो हैं PTI सोशल मीडिया के, उन्होंने PTI के बहुत से तो खैर नहीं कहते, चंद उनमें से ऐसे हैं, 25% लगा लें, जो उनमें ऐसे हैं जो इमरान खान के बजाय अब सिर्फ पाकिस्तानी फ़ौज का तज़किरा करते हैं। तो ये बात भी PTI के लिए एक बदशगुनी से कम नहीं। तो हीरो क्यों बने हाफिज़ साहब? हीरो बनने की एक वजह तो खैर ठीक है, वो सामने की है, समझ में आती है कि वो डट गए हैं भारत के अज़ाइम के सामने और उन्होंने भारत को एक ईंट का जवाब 2 पत्थर से देने का फ़ैसला किया। और मैं आपको ये ख़बर दे दूं कि पाकिस्तान की तरफ से ये मैसेज उन्हें किसी भी तरीके से कन्वे कर दिया गया है कि आप जितनी ताकत से वार करेंगे हम उससे दुगनी ताकत के साथ उसका जवाब देंगे। और ये ख़बरें तो आपने पढ़ ली हैं, हर तरफ से आ गई हैं
کہ پاکستان نے انڈیا کے 100 سے زیادہ مقامات کا انتخاب کیا جہاں وہ اسٹرائک بیک کر سکتا ہے. ضروری نہیں کہ سب پر کرے، لیکن وہ مقامات کی لسٹ بن گئی ہے. لسٹ بننے کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ نام لکھ لیا اور وہ معاملہ ڈن ہو گیا، بلکہ لسٹ بننے کا مطلب یہ ہے کہ ان تمام متوقع ٹارگیٹس کو نشانہ بنانے کے لیے جو مطلوبہ تیاری چاہیے وہ پاکستان نے کر لی، اور یہ ایک بہت اہم ڈیولپمنٹ ہے. اس سے پہلے پاکستان اتنی بڑی تیاری کی پوزیشن میں شاید نہیں تھا، لیکن اس مرتبہ ہمارے دو دوست ملکوں نے نام لینے کی ضرورت نہیں. آپ سمجھ سکتے ہیں وقت پڑنے سے پہلے ہی ہمیں وہ ضروری چیزیں، ہتھیار کہہ لیں، ڈرون طیارے کہہ لیں یا لڑاکا طیارے کہہ لیں، پرزے کہہ لیں، کچھ بھی کہہ لیں، وہ ہمیں فراہم کر دیے ہیں جنگ سے پہلے. متوقع جنگ سے پہلے ہی ہمیں فراہم کر دیے ہیں. ایسا نہیں کہ جنگ چھڑ گئی تو انہوں نے کہا کہ اچھا یہ مدد لے لو. جنگ چھڑنے سے پہلے ہی، اور ان کی یہ جو مدد ہے یہ بھارت کے لیے ایک بڑا پیغام ہے. تو یہ جو ٹارگیٹ لسٹ بنائی گئی ہے اس سے بھارت خائف ہے. اور پھر حافظ عاصم منیر کی اس جرأت کے، اگر یہ لوگ کہتے ہیں نا کہ عمران خان ہوتا تو پتہ نہیں پاکستان نے کیا کر دینا تھا، بھی عمران خان ہوتا تو پھر بھارت کو پریشانی کی ضرورت ہی کیا تھی، وہ تو بھارت کی اپنی حکومت ہوتی. اور عمران خان تو وہ تھا کہ جب پاکستان کی یعنی شرمناک حد تک جھکنے اور یعنی سرنڈر کرنے کے تاثر عام ہوئے تو شہباز شریف نے قومی اسمبلی میں توجہ دلائی اس بات پر، تو عمران خان نے جل کر کہا تو کیا میں بھارت پر حملہ کر دوں. اس ایک فکرے میں عمران خان کی نیت اور اس وقت پاکستان پر طاری بے بسی ظاہر ہوتی ہے. تو خیر، ایک تو یہ جرأت اور بہادری اور کمانڈ اور پھر تیاری کا ایک میکسیمم لیول جس کی توقع خود پاکستانیوں کو بھی نہیں تھی، یہ سارا کریڈٹ حافظ عاصم منیر اور ان کی ٹیم کو جاتا ہے. تو ایک تو یہ اس لحاظ سے ہیرو بن گئے، لیکن یہ واحد وجہ نہیں ہے. دوسری وجہ یہ ہوئی ہے کہ پلوامہ کے برعکس جب پلوامہ ہوا تھا تو پوری دنیا پاکستان کے خلاف ہو گئی تھی، اور پاکستان کو اپنا دفاع کرنا، دفاع سے مراد یہ ہے کہ صفائی دینا مشکل ہو گیا تھا. لیکن اس مرتبہ کیا ہوا ہے کہ اس مرتبہ پاکستان کا موقف ہر جگہ سنا گیا ہے، بھارت کا موقف کسی جگہ نہیں سنا گیا. یہاں تک کہ امریکہ سے بھارت نے جو لابیاں کی کہ کم سے کم آپ پاکستان کا نام اس حد تک ہی لے دیں کہ پاکستان ان دہشت گردوں کو پکڑے. یعنی آپ یہ نہ کہیں کہ پاکستان ذمہ دار ہے، یہ بھی نہ کہیں کہ پاکستان کی ان کو سپورٹ حاصل ہے دہشت گردوں کو، صرف اتنا کہہ دیں کہ پاکستان ان دہشت گردوں کو پکڑے. ہمارا مقصد اس سے حاصل ہو جائے گا، کیونکہ ہمارا کیس اس سے واضح ہو جائے گا کہ ہمارا کیس یہی ہے کہ یہ لوگ پاکستان کی ملی بھگت سے یہ پاکستان سے آئے تھے، لیکن امریکہ نے کسی بھی ریفرنس میں پاکستان کا نام لینے سے انکار کر دیا. اور ایسا ہی رویہ روس نے دکھایا. چین کے بارے میں تو خیر معاملہ ہی اور ہے. پھر انڈیا کو توقع تھی سعودی عرب سے کہ سعودی عرب کے ساتھ ہمارے بہت اچھے تعلقات ہیں، اور وہ بھارت میں اتنے بڑے پیمانے پر سرمایہ کاری کرنا چاہتا ہے، اس کو بڑے مفادات کا لالچ ہے، تو وہ کچھ نہ کچھ ہمیں فیور دے گا. پاکستان کے مقابلے میں نہ صحیح، لیکن کم سے کم اس طرح کی فیور کہ بھئی وہ پاکستان کو ایک پیار سے، محبت سے یہ کہہ دے کہ بھئی آپ بھارت کی شکایات کا ازالہ کریں. لیکن سعودی عرب نے بھی بھارت کو انکار کر دیا. اور یورپ جو ہے وہ تو ہم نے دیکھا کہ وہ کچھ عرصے سے پاکستان اور بھارت کے معاملے میں ان کی پالیسی جو پہلے بہت زیادہ بھارت نواز تھی اب اتنی زیادہ بھارت نواز نہیں رہی ہے. اور بھارت کا یہ گمان کہ چونکہ وہ دنیا کی سب سے بڑی منڈی ہے اشیاء صرف کی، یورپی یونین کی پیداوار ہو یا چین کی مصنوعات ہو یا امریکہ کے پروڈکٹس ہوں، تو سب سے زیادہ بڑی منڈی انڈیا ہے. تو یہ اس منڈی ہونے کا، سب سے بڑی منڈی ہونے کا جو فائدہ ہے وہ ہمیں سفارتکاری کی شکل میں ملے گا، لیکن وہ بھی نہیں ملا. پوری دنیا میں ایک بھی ملک ایسا نہیں ہے جس نے بھارت کے اس موقف کی حمایت کی ہو کہ یہ اس پہلگام حملے کی ذمہ داری پاکستان پر عائد ہوتی ہے یا پاکستان اس میں ملوث ہے، یا کم سے کم یہ ہے کہ پاکستان کی غفلت کی وجہ سے وہاں سے دہشت گرد بھارت جا رہے ہیں اور یہ
اس طرح کی بات بھی نہیں ہوئی، کسی بھی طرح کی بات نہیں ہوئی۔ یہ اتنی بڑی سفارتی کامیابی ہے کہ خود انڈیا کے سفارتکار، انڈیا کے حلقے اس پر پریشان بھی ہیں اور حیران بھی ہیں، اور کچھ لوگوں کو تو پاکستان میں بھی یقین نہیں آتا۔ اور شاید یہی وجہ ہے کہ پرسوں کی بات ہے، نجم سیٹھی نے ایک پروگرام میں یہ کہا، شاید کل کی نہیں پرسوں کی بات ہے، کہ نجم سیٹھی نے ایک پروگرام میں یہ کہا کہ جن دہشت گردوں نے یہ کارروائی کی وہ پاکستانی تنظیم ہے، یہ ان کی ناواقفیت کا ثبوت ہے۔ بدنیتی میں نہیں کہتا، لیکن ناواقفیت کا ثبوت ہے۔ دراصل وہ تنظیم اگر ہے تو وہ مقبوضہ کشمیر کے اندر بنی ہے، اور یہ حالات ایسے ہیں کہ مقبوضہ جب کشمیریوں کو توقع تھی کہ پاکستان ان کی مدد کرے گا تو پاکستان نے مدد نہیں کی۔ جب توقع اٹھ جاتی ہے تو پھر لوکل تنظیمیں جنم لیتی ہیں، اور وہاں مقبوضہ کشمیر میں لوکل تنظیمیں جنم لینا شروع ہو گئی ہیں۔ مزاحمت کی تحریک اب ایک نئی شکل اختیار کر سکتی ہے، اس میں تعجب کی کوئی بات نہیں۔ تو یہ کہہ دینا اصل میں بھارت کے موقف کی تائید ہے۔ بھارت یہی تو کہتا ہے کہ یہ جو تنظیم ہے جس نے یہ واقعہ کیا ہے، ہمیں نہیں پتا کہ اس بات میں صداقت کتنی ہے کہ اس تنظیم نے یہ کیا ہے، لیکن اس کے بھارت کے موقف کو ہم تسلیم کر لیں تو تب بھی یہ کب ثابت ہوتا ہے کہ یہ جو نئی تنظیم بنی ہے یہ لشکر طیبہ کی شاخ ہے۔ اس کا کوئی نہ کوئی دستاویزی ثبوت ہونا چاہیے، کوئی فون ٹیپ، کوئی کاغذات، کوئی کسی گرفتار شدہ کا کوئی بیان جس سے انکشاف ہوا۔ جس طرح کے یہ انکشافات پاکستانی فوج نے دنیا کے سامنے رکھے، اس طرح کی وہ بات سامنے رکھے، تبھی یہ بات اس کی مانی جائے گی کہ یہ تنظیم دراصل لشکر قلعدم، لشکر طیبہ ہی کی کوئی شکل ہے، یا اس کی برانچ ہے، یا اس کی سسٹر آرگنائزیشن ہے، کچھ بھی تعلق ہو۔ تو یہ ثابت کرنا بھارت کا کام ہے، جو وہ نہیں کر سکتا، اس کے پاس کوئی ثبوت نہیں ہے۔ تو یہ عالمی سطح پر سفارتی کامیابی جو ہے پاکستان کی، یعنی بھارت ہمیں تنہائی میں کھڑا نظر آتا ہے، پاکستان یہ تو پی ٹی آئی کا ایک پروپیگنڈا سیل ہے نا، جو یہ کہہ رہا ہے کہ دنیا میں بھارتی بیانیہ سر چڑھ کر بول رہا ہے اور پاکستانی بیانیہ کمزور ہے۔ بھئی کمال ہے، عقل کے اندھے ہیں یا بدنیت ہیں، یہ بے ایمان ہیں یہ لوگ جو اس طرح کی بات کرتے ہیں۔ بھارت کا بیانیہ اگر سر چڑھ کر بول رہا ہوتا تو سلامتی کونسل میں جو قرارداد پیش ہوئی ہے وہ اس طرح کی ہوتی ہے کہ جس میں بھارت کی یہ ساری کوشش ناکام ہوگی کہ وہ پاکستان کا نام اس میں لکھوائے اور مقبوضہ کشمیر کی بجائے انڈیا لکھوائے۔ وہاں لکھا گیا قرارداد میں کشمیر، یعنی کہ تنازع والی جگہ وہ جو ہے اس کا ذکر آیا۔ پھر نہ امریکہ نے ساتھ دیا، نہ برطانیہ نے ساتھ دیا، نہ روس نے ساتھ دیا، نہ عرب ملکوں نے ساتھ دیا، کسی بھی ملک نے بھارت کا ساتھ نہیں دیا۔ اس کے برعکس امریکی اور یورپی طاقتور ترین میڈیا، ان کے ممتاز ترین، مشہور ترین، سب سے بڑے اشاعتی اور نشریاتی ادارے یہ کہہ رہے ہیں کہ سفارتکاروں کو جو بھارت نے بریفنگ دی تھی اس میں وہ کوئی کنونس کرنے والی دلیل یا ثبوت یا ایویڈنس نہیں دے سکا، یعنی کہ بھارت جھوٹ بول رہا ہے، یہ عالمی سفارتکار کہہ رہے ہیں۔ اور 100 ملکوں کے سفارتکاروں کو بلایا تھا، کسی ایک نے بھی، 100 میں سے کسی ایک نے بھی بھارت کی تائید نہیں کی۔ اب اس کو آپ کہہ رہے ہیں کہ بھارت کا بیانیہ سر چڑھ کر بول رہا ہے، یہ اتنا بڑا جھوٹ پی ٹی آئی والے ہی بول سکتے ہیں اور کوئی نہیں بول سکتا۔ اچھا ناظرین، ہم نے 3 دن پہلے ایک پروگرام میں یہ کہا تھا کہ انڈیا نے ایران اور سعودی عرب سے کہا ہے کہ وہ پاکستان کو منوائیں تاکہ ہمیں حملہ کرنے کی جو مصیبت ہے اس سے نجات مل سکے، مشکل سے نکالیں، یعنی یہ خلاصہ تھا اس چیز کا۔ تو وہ دونوں ملک تیار بھی ہو گئے، کیونکہ ظاہر ہے یہ تو ساری دنیا چاہتی ہے کہ بھی کسی بھی بہانے امن ہو، جنگ نہ ہو، سب کا مفاد، سعودی عرب کا بھی مفاد اسی میں ہے کہ جنگ نہ ہو، ایران کا بھی، چین کا بھی، روس کا بھی، خود امریکہ کا سب سے بڑا مفاد یہ ہے کہ جنگ نہ ہو۔ تو وہ دونوں ملکوں نے سفارتکاری ثالثی کرنے پر آمادگی ظاہر کر دی اور پاکستان سے رابطہ بھی کیا، لیکن ہوا کیا؟ ہوا یہ ہے کہ ایک بہت بڑا دھماکہ پاکستان نے کر دیا، جس کو خود پاکستان میں ہم لوگ بہت سارے نہیں سمجھ سکے کہ یہ کیا ہوا ہے۔ یہ اصل میں ایک بہت بڑا معاملہ تھا جس کو ہم نے محض ایک صفائی کی کارروائی سمجھا، یہ سمجھا کہ پاکستان اپنی صفائی دینے کی کوشش کر رہا ہے۔ جب پاکستان نے یہ کہا کہ ہم پہلگام کے واقعے کی تحقیقات کرانے کا مطالبہ کرتے ہیں، اس تحقیقات میں ہم ہر طرح کا تعاون کریں گے، تو یہ دراصل اعلان تھا کہ بھارت جھوٹ بولتا ہے،
अगर भारत सच बोल रहा है तो वो उसकी तायद करे, लेकिन भारत ने तायद नहीं की और इस तरह दुनिया की नज़रों में भारत झूठा हो गया। और जब ये सफारत सालसी की कोशिशों के सिलसिले में ईरान और सऊदी अरब ने ये रब्ता किया, तो उस वक्त पाकिस्तान ने ये बात सामने रखी कि तहकीकात करवा ली जाए। यानी भारत सालसी चाहता था कि उसकी फेस सेविंग हो जाए, उसे हमला ना करना पड़े। यानी अब भी भारत डामाडोल है। और लेकिन मोदी का मसला एक और है, वो अंदर के इंतहा पसंद है, वो मैं अर्ज़ करता हूँ। तो इस चीज़ ने फिर वो सालसी की कोशिशों पर पानी फेर दिया और भारत की मायूसी बढ़ गई। अच्छा, अब हम यही समझ रहे हैं और हमें ये पता है कि भारतीय हुकूमत डामाडोल है, उसे समझ में नहीं आ रहा कि वो हमला करे तो कैसे करे, क्योंकि उसे पूरी तफसील ये मिल गई है कि पाकिस्तान ने एक ईंट के जवाब में 2 पत्थर मारने का फ़ैसला किया और उसकी तैयारियां आपने देख ली हैं, दुनिया ने देख ली है कि 2 दिनों में इसके 2 मकड़े गिराए गए हैं साइबर टेक्नोलॉजी की मदद से। और पाकिस्तान ने ये चीज़ कर दी जो भारत सोच भी नहीं सकता कि एक मकड़ा, वो जो अनमैन्ड ड्रोन तैयारा होता है, उसमें पाकिस्तान की तरफ जासूसी के लिए रवाना किया गया। तो उससे इन्होंने उसके अंदर, मशीन के अंदर कंप्यूटराइज तरीके से मुदाखलत की या हैक कर लिया, जो भी आप उसको नाम दें। इसके वो जहाज़ जो था वो फिर नीचे को आया, लेकिन पाकिस्तानी इलाके में नहीं गिरा, भारतीय इलाके में वो ज़मीन से टकरा कर तबाह हो गया। और दूसरा मकड़ा इन्होंने जो कैमरे से तस्वीरें खींच रहा था, छोटा होता है ये और उतना महंगा भी नहीं होता जितना वो था, खासा महंगा होता है लेकिन उतना महंगा नहीं, तो उसको भी इन्होंने सही साबित उतार लिया इसी टेक्नोलॉजी की मदद से। और मज़े की बात इसमें ये हुई कि वो अभी पाकिस्तानी इलाके में दाखिल ही हुआ था। वो मुश्किल से 1 फरलांग या आधा फरलांग उसने पाकिस्तानी बॉर्डर क्रॉस किया होगा, आधा फरलांग से ज़्यादा नहीं था फासला। 1 फरलांग भी लगा लें तो 1 फरलांग का फासला क्या होता है। तो इसको इन्होंने यानी न सिर्फ ये है कि उसको नज़रों में रखा और उनकी नज़रों में, उनकी पकड़ाई में आ गया, और ना बल्कि उसके अगले ही लम्हे उन्होंने उसको नीचे खींच लिया। ये एक बड़ी बात हुई है जिससे इंडिया परेशान है। इसका मतलब ये है कि अगर आधा फरलांग तक भी उनका जहाज़ नहीं आ सकता तो उनके मिसाइल जो हैं वो बॉर्डर पार करके कई लंबा फासला तय करके किसी हदफ पर कैसे हिट कर सकेंगे, ये बात अब भारत सोच रहा होगा। तो लेकिन मोदी की मजबूरी क्या है। अब कल ही बीजेपी का एक बुढ़ा लीडर, उसकी उम्र 80 साल से ज़्यादा है, 81 या 82 साल है, सुब्रमण्यम स्वामी, उसने ये बयान दिया है कि मोदी पाकिस्तान के सामने सरेंडर कर गया है, यानी कि हमला नहीं कर रहा और ये इस्तीफ़ा दे। ये भारत का वो ये बुज़ुर्ग लीडर जो है, बूढ़ा लीडर, इसकी बहुत बड़ी फॉलोइंग है बीजेपी में, बहुत बड़ी, इसको गुरु मानते हैं। इसका मतलब ये है कि बीजेपी के अंदर मोदी को बुज़दिल समझा जा रहा है कि वो पाकिस्तान पर हमला नहीं कर रहा। अब ये सुब्रमण्यम स्वामी को लाकर दिखाएं ना, अपने GSK में बुलाएं और बताएं कि पाकिस्तान की तैयारियां ऐसी हैं तो हम हमला करके क्या घाटा उठा सकते हैं। शायद उस बूढ़े को समझ में आ जाए। लेकिन उनकी जहनीत ये है, 80-82 साल की उम्र में आदमी का दिल वो नहीं रहता जो पहले था। लेकिन वो जो है ना, इस्लाम का एक अक़ीदा है कि जिनके दिलों पर मोहर लग जाती है उनको फिर उम्र मैटर नहीं करती। वो अब भी ये कह रहा है कि मोदी बुज़दिल है, इसने पाकिस्तान के सामने सरेंडर कर दिया है, ये पाकिस्तान पर हमला नहीं कर रहा। अकल का अंधा है वो भी, इसलिए कि हमला करना कोई इस तरह का आसान काम नहीं रहा जिस तरह ये सुब्रमण्यम साहब समझ रहे हैं, या वो लोग जो कोई आदमी अगर मुर्गे का गोश्त ले जा रहा हो तो उससे ये कहकर मार डालते हैं कि ये असल में गौ माता का गोश्त था, बल्कि पोटली में गुड़ हो वो उसे भी गाय का गोश्त बना देते हैं। तो ये लोग ये बात कहाँ समझते हैं। आखिर में 2 फ़िक्रे उमर अयूब के लिए इस गधे ने ये बयान दिया है कि पाकिस्तानी क़यादत बुज़दिल है, उसमें उसने फ़ौज को भी अपनी लपेट में ले लिया कि भारत का जवाब नहीं दे रही। भाई पूरे पाकिस्तान में बॉर्डर पर जो अलर्टनेस है उसका अगर पूछना हो तो भारत वालों से जाकर पूछो। तो खैर उमर अयूब की बात का कुछ जवाब देना मुनासिब है ही नहीं। ये
बिल्कुल इसने बेसुरोपा बात की है। इसको सिर्फ मैं इतना कहना चाहता हूँ कि अपने मनहूस दादे अयूब खां को याद करो, जिनका एक वाक़या ख़ुद उनकी किताब में, उनके हामियों की किताबों में लिखा हुआ है कि तहरीक के आखिरी ज़माने में अयूब खां ने देखा कि उसके छोटे छोटे बच्चे अयूब कुत्ता के नारे लगा रहे हैं। ये तो तुम्हारा दादा तो ये था कि जिसके अपने बच्चे उसे कुत्ता के नाम से याद करते थे। तुम अपने दादे को याद करो, उसके नक्शे कदम पर चलो, और जो इज़्ज़त उसको मिली वो तुम्हें भी मिलेगी, फ़िक्र ना करो। हाँ, एक अहम पॉइंट कि गिलगित जो है वो मौत का किला बन गया है, वो इस हवाले से कि भारत को तवक्को नहीं थी कि सकरदू से लेकर गिलगित के जनूबी बॉर्डर तक इंडिया के साथ जो एरिया मिलता है, वहाँ पाकिस्तान की फ़ौजी तैयारियाँ इतनी ज़्यादा हैं कि मेरा ख़्याल है कि कम से कम इंडिया को गिलगित पर अटैक का ख्वाब व ख़्याल अपने जहन से खुर्श देना चाहिए। वहाँ जदीद तरीन तैयारे, दूसरे हथियार और बाकी सारा वो जो आला टेक्नोलॉजी जो पाकिस्तान के पास मौजूद है, जो उसने हालिया बरसों में हासिल की है, और वो सारी की सारी यानी एक ऐसा किला बन गया है कि जिसको भारत छुएगा तो उसे पता चलेगा कि उसने तो मौत के किले में हाथ डाल दिया। नाज़रीन, अगले ब्लॉग में मुलाकात होगी इंशाअल्लाह, तब तक के लिए इजाज़त, खुदा हाफ़िज़।